अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु लिअहलिहा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। आज के सबक कश्फुल महजूब में एक वाक़या लिखा है हजरत पीर अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने। फरमाया कि हदीस तहिया में है, एक दिन सहाबा ने नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, गुज़िश्ता उम्मतों के अफ़आल में हमें कुछ बताइए। फरमाया, पहले ज़माने में 3 शख्स कहीं जा रहे थे। रात हुई तो उन्होंने एक गार का इरादा किया कि रात यहीं गार में गुजारे। उसके अंदर जाके सो रहे। जब कुछ रात गुजर गई तो एक पत्थर पहाड़ से गिरा, गार का मुंह बंद हुआ। लोग आपस में हैरान कहने लगे कि यहां से कोई और चीज रिहाई की नहीं सिवाय इसके कि हम अपने नेक और बेरिया अमाल अल्लाह के हुजूर वसीला बनाएं। नेक और बेरिया अमाल, नेक अमल हो लेकिन उसमें बेरिया हो, दिखावे वाला ना हो। ये बड़ी खास चीज है। बेरिया अमाल अल्लाह के हुजूर वसीला बनाए। तब उनमें से एक शख्स ने कहा, मेरे माँ बाप जिंदा थे। दुनिया के माल के सिवाय चंद बकरियों के मेरे पास कुछ ना था, जिनका दूध मैं उनको पिलाता और मैं हर रोज एक गट्ठा ईंधन का लाता। उसकी कीमत उनके और अपने खाने में खर्च करता। एक रात में देर से घर आया। जब तक मैं उन बकरियों का दूध दोहकर उनको खाना दूध में तर करके दूं, वो सो गए। वो प्याला मेरे हाथ में रहा। मैं बदस्तूर खड़ा रहा, खुद कुछ खाए पिए बगैर उनके जागने का इंतजार करता रहा। सुबह हो गई, वो दोनों जागे, खाना खाया। मैं इसके बाद बैठा। वो कहने लगा, ए अल्लाह, अगर मैं इस मामले में सच्चा हूं तो हमारे लिए कोई कोशिश फरमा दे, यानी ये रास्ता खोल दे। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उस वक्त वो पत्थर हिला और थोड़ा सा उसमें सुराख पैदा हुआ, लेकिन इतना नहीं कि आदमी उसमें से गुजर सके। दूसरे शख्स ने कहा, है अल्लाह, मेरे ऊपर एक गुनाह का गलबा था, हत्ता कि उसकी तरफ मैं पहुंच भी गया था, और बहुत पहुंचने के बाद मेरे दिल में अल्लाह का खौफ पैदा हुआ और मैंने वो हटा लिया। और ए अल्लाह, अगर मैं इस बयान में सच्चा हूं तो हमारे लिए कोशिश फरमा। हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो पत्थर एक दफा फिर हिला, लेकिन उसमें इतनी जगह ना बनी कि बंदा गुजर सके। पत्थर हटा, फिर भी वो उस गार से बाहर नहीं निकल सकते थे। तीसरे ने कहा, मेरे पास मजदूर की एक जमात काम करती थी। काम खत्म हो गया तो सब मजदूरी मुझसे ले गए, सिवाय एक मजदूर के। वो बगैर मजदूरी के चला गया। मैंने उसकी उजरत से एक भेड़ खरीदी और दूसरे साल वो 2 हो गई, और हत्ता कि वो बढ़ती रही। चंद साल गुजरे थे तो वो बहुत सारा माल जमा हो गया। अब वो मजदूर आया, कहने लगा, मेरी वो मजदूरी दे जो मैं छोड़ गया था। मैंने एक दफा तेरे यहां कुछ काम किया था, मुझे उजरत की हाजत है। मैंने कहा, जाओ, वो भेड़ें, सारी बकरियां, माल सब कुछ तेरा है। उसने कहा, मुझसे मजाक करता है। मैंने कहा, नहीं, मैं सच कहता हूं। वो माल उसको दे दिया, यहां तक कि वो लेके चला गया। इसके बाद उसने अर्ज किया, ए अल्लाह, अगर मैं इसमें सच्चा हूं तो हमारे लिए कशाइश फरमा, जगह खोल दे। वो पत्थर हट गया, तीनों गार से बाहर निकल आए। अपनी नेकी को वसीला बना के पेश करना, परेशानी से हटने के लिए, खताओं से बचने को वसीला बना के पेश करना। खता का मौका था, अल्लाह के खौफ से डर गया, अब इस मौके को संभाल के रख।
انہوں نے اس موقع کو سنبھال کے رکھا، انہوں نے اس موقع کو سنبھال کے رکھا، اور پھر جب غار میں بند ہو گئے، غار میں، تو ہر شخص نے، دو نے اپنی نیکیاں پیش کی، ایک مزدور کی مزدوری کی نیکی، ایک والدین کی خدمت کی نیکی، دو نے اپنی نیکیوں کا وسیلہ دیا، ایک نے خطا سے بچنا، خود وہ نیکی ہے، اس کا وسیلہ دیا۔ اے اللہ، اگر یہ عمل تیری بارگاہ میں قبول ہے اور میں نے اس کو بے ریا کیا، میرا مطلوب صرف تو تھا اور میرا مقصد نہیں تھا، اگر میں نے تیری رضا کی خاطر کیا تو آج یہ غار سے پتھر ہٹا دے۔ ہر بندے نے اللہ کی بارگاہ میں اپنے عمل کو پیش کیا، نیکی کی، اس کو پیش کیا، پتھر ہٹ گیا۔ دوسرے نے نیکی کی، اس کو پیش کیا، پتھر ہٹ گیا۔ تیسرے نے نافرمانی سے بچنے کی پوری داستان بتائی، اس کو پیش کیا، پتھر ہٹ گیا۔ کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ ایک ایک چیز امانت ہے، یہ آج کی سحری امانت ہے، یہ آج کی فجر امانت ہے، یہ فجر کے بعد سورۃ یاسین پڑھنا امانت ہے، یہ دعا کا مانگنا امانت ہے، یہ صرف بیٹھ جانا امانت ہے، نفس کے مجاہدے کے ساتھ بیٹھنا امانت ہے، ایک ایک پل امانت ہے، لکھا جا رہا ہے، ایک ایک لمحہ امانت ہے، لکھا جا رہا ہے اور سنبھالا جا رہا ہے۔ اس کریم کے ہاں ڈیٹے ڈیلیٹ نہیں ہوتے، اس کے ہاں کاغذ بوسیدہ نہیں ہوتے، اس کے ہاں پانی پڑنے سے حرف مٹ نہیں جاتے، اس کے ہاں فراموشی نہیں ہے، اس کے ہاں بھول نہیں ہے، اس کے ہاں ریکارڈ تلف ہو گیا، سارا ریکارڈ آگ سے جل گیا، اس کے ہاں یہ نہیں ہے، وہ ان ساری چیزوں سے پاک ہے۔ ایک ایک چیز سنبھال سنبھال کے رکھی جا رہی ہے۔ ہاں، لا یضیع اجر المحسنین، میں اپنے محسن کے ایک ایک لمحے کو کبھی ضائع نہیں کروں گا، کبھی ضائع نہیں کروں گا، ایک ایک لمحے کو کبھی ضائع نہیں کروں گا، ایک ایک پل کو کبھی ضائع نہیں کروں گا۔ میرے بندے، میری طرف قدم اٹھا کے دیکھ کے آ تو صحیح، تو قدم اٹھائے میں دوڑ کے آؤں، تو ہاتھ بڑھائے میں آگے بڑھوں۔ حدیث میں یہاں تک آتا ہے، بندہ اللہ کو چھوڑ کے جب جاتا ہے، میرا اللہ پیچھے آ کے کہتا ہے، مجھ سے بڑا کوئی محبوب دنیا میں ہے جس کو تو چھوڑ کے جا رہا ہے، مجھ سے بڑا کوئی ہے جس کو تو چھوڑ کے جا رہا، مجھ سے محبت کرنے والا ہے جس کو تو چھوڑ کے جا رہا۔ پھر بندہ اللہ کی سنتا نہیں، اللہ کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے، بڑے عرصے کے بعد کالا ہو کے خطاؤں سے اللہ کے پاس آتا ہے، رحمت کی گود میں بٹھا کے کہتا ہے، ما غرک بربک الکریم۔ اس آیت میں محبت بھی ہے، شکوہ بھی ہے، محبت بھی ہے، جاگ رہے تو بندہ سو رہا ہے، اس آیت میں محبت بھی ہے، شکوہ بھی ہے۔ یوں ہٹا لینا، پہلے آپ یوں کو کہیں یوں ہٹا لیں، محبت بھی ہے، شکوہ بھی۔ ما غرک بربک، میرا بندہ مجھ سے بڑا کوئی کریم تجھے ملے گا؟ ساری دنیا پھر آیا، کیا ملا؟ بول، کچھ نہیں ملا، اب تو میرا ہو جا۔ تو نے دیکھ سارے جہاں کے دروازے کٹکھٹائے، بند تھے، اب میری محبت پہ آیا ہے، ایک دفعہ آیا ہے۔ میں جب بندہ ایک دفعہ کہتا ہے نا، یا ارحم الراحمین، عرشوں سے 3 دفعہ آتا ہے، لبیک یا عبدی، میرے بندے میں حاضر ہوں، بول کیا مانگ۔ 3 دفعہ اس کا جواب آتا ہے، یا ارحم الراحمین کا، ایسا کریم آقا
ایسا کریم رب ہے، اپنی نیکیوں کو پیش کریں، اپنی خطاؤں سے بچ جانے کے عمل کو پیش کریں، قبول ہے اے اللہ یہ نیکی فلاں وقت میں کی تھی، یہ محض تیری رضا کے لیے کی تھی، میں نے اماں ابا کی خدمت کی، دودھ لے کے کھڑا رہا، لکڑہارا تھا، لکڑیاں کاٹ کے لاتا تھا، اس سے روٹی بھگو بھگو کے ان کو کھلاتا تھا، بوڑھے تھے، مجھے اماں سے سنا کہ پردادا رحمت اللہ علیہ، پردادا رحمت اللہ علیہ رات کو لکڑیاں چھوٹی چھوٹی کٹھی کر کے رکھتے تھے، گیس سلنڈر تو تھے نہیں، لکڑیاں رکھتے تھے اکٹھی کر کے، بوڑھی اماں ان کا نام رکھا ہوا تھا بادلہ، دل والا بادلہ، بادلہ جی اماں، بیوی کو نہیں اٹھاتے تھے، خود اٹھا کے روٹی کھانا پکا کے، بوڑھی اماں کو رات کو کہیں بھوک لگ جاتی تھی اور وہ دیتے تھے، پہلے سے لکڑیاں ہر چیز سنبھال کے رکھتے تھے، اماں ایک آواز دیتی تھی بادلہ بادلہ، پھر وہی بادلہ تھا جس نے اپنے انگوٹھے خود باندھے تھے، جس نے تہجد پڑھی تھی، جس نے گزشتہ دن ایک ایک بندے کے ساتھ معافی تلافی الوداع کی تھی، اور چادر تان کے وہ بادلہ سو گیا تھا۔ ہماری نیکی کو ضائع ہوتی ہے، ایک دفعہ کیا ہوا سلام ضائع نہیں ہوتا، ایک دفعہ کہا ہوا سبحان اللہ۔ سلیمان علیہ السلام کا تخت جا رہا تھا، تخت کیا تھا، کمال تھا، نیچے ایک بندے نے دیکھ کے کہنے لگا سبحان اللہ، پر میں تخت کو اتارو، اس کو بلایا، کہا تو نے کیا کہا تھا، پریشان ہو گیا، کہا میں نے سبحان اللہ کہا سلیمان بن داؤد کا یہ تخت ختم ہو جائے گا، تیرے سبحان اللہ کا ثواب ختم نہیں ہوگا۔ ایک ایک عمل سنبھال کے رکھا جا رہا ہے، سنبھال کے رکھا جا رہا، یقین جانیے کمزور انسان ہوں میں، بعض اوقات کئی بار اپنے والدین کو صرف اس نظر سے دیکھتا تھا، تیرا وعدہ ہے کہ ان کو صرف دیکھنے سے، محبت اور احترام کی نظر سے دیکھنے سے مقبول حج کا ثواب، نیکیاں سنبھالے، یہ مصیبتوں میں کام آتی ہیں، یہ پریشانیوں میں کام آتی ہیں، یہ الجھنوں میں کام آتی ہیں، یہ روگوں میں کام آتی ہیں، یہ دکھوں میں کام آتی ہیں، یہ آگے کیسے ڈھال بنتی ہیں۔ اور میں کوئی بندہ اللہ کی رضا، اللہ کے خوف اور شوق سے رویا، اس کا آنسو پلک میں اٹک گیا، اتنا تھوڑا سا تھا، نہیں نیچے نہیں گرا، پلک میں اٹک گیا، یہ آنسو قیامت کے دن اگر اس کی نیکیاں کچھ نہ ہوئی اور حکم ملا لے جاؤ اس کو جہنم میں، یہ آنسو احد پہاڑ سے بڑا بن کے اس کے اور جہنم کے دیوار بن جائے گا درمیان میں، کہے گا مولا یہ صرف تیرے شور خوف سے رویا تھا، آج میں اس کو نہیں جانے دوں گا جہنم میں، اور اس کی یہ سفارش قبول ہوگی اس چھوٹے سے آنسو۔ یہاں تو چھوٹی چھوٹی نیکی کام آئے، یہاں تو چھوٹی چھوٹی خطا سے بچنا کام آئے۔ مجھے ایک صاحب نے عجیب بات کہا میں ایک جگہ کیشیئر ہوں، میں روز 300-400 بچاتا تھا، 20-25 سال پہلے بچا کے لے جاتا تھا، ان کا کیش ان کو پورا کر کے دیتا تھا، اس میں بچاتا تھا، تسبیح خانے سے نسبت ہوئی، تسبیح کے بعد پتہ چلا میں تو مشکوک اور حرام کر رہا ہوں اور اپنی نسلوں کو مشکوک اور حرام کھلا رہا ہوں۔ بس ایک احساس آیا، اس احساس نے مجھ پہ بجلیاں گرائیں، اب میں نے حساب کرنا شروع کیا کتنے سال سے یہ خیانت اور بددیانتی کر رہا تھا، اور کہا کہ مجھے کہنے لگا کہ میں مالکوں کو بتاؤں کہ میں یہ کر رہا تھا، میں کہ نہ بتانا، چپ کر کے وہ مال ان کے مال میں شامل کرتا جا، جتنا تجھ سے ہر مہینے ہو سکے شامل کرتا جا، جب یہ تیرے من، تیرے جی، تیرے اندر کے ضمیر کے مطابق تو نے وہ ساری امانت
जो खयानत की शक्ल में थी उतार दी, फिर आके मुझे बताना। बहुत अरसे के बाद आया, उसके चेहरे की बशाशत बता रही थी। कहने लगा मैंने उतार दिया, अब मैं क्या करूं? मैंने कहा अब अल्लाह से माफी मांग, तौबा कर और खिदमत करता रहे, अपनी नौकरी करता रहे, और ये देख कोई कमी और है तो वो भी उतार दे। एक दफा मेरे पास आया, मैं परेशान हूं, ये मसला है। मैंने कहा अल्लाह को उस नदामत का वास्ता दे, वो जो 200-300 रोज तू निकालता था, वो जो ऊपर नीचे करता था, मालिकों को कोई खबर नहीं थी, मालिकों को सारे हिसाब सीधे करके दे देता था, और तेरे अंदर नदामत आई, तेरे अंदर शर्मिंदगी आई, तेरे अंदर वापसी आई, वो निकाल के दे, तूने दे दिए। अब अल्लाह के सामने ये बात पेश कर कि मौला मैं कमजोर था, मेरा ईमान कमजोर था, किसी फकीर के साथ लगा, मेरे अंदर एहसास हुआ अल्लाह मैंने किया पर मेरे करने का हक अदा नहीं किया, तो मेरी इस कमी कोताही को माफ भी कर, मेरे इस अमल को कबूल फरमा, और इस अमल की कबूलियत की बरकत से अल्लाह मेरी ये मुसीबत, मेरी ये परेशानी, मेरा ये दुख, मेरी तकलीफ टाल दे। मैंने कहा ये मांग, बाकी तुझे मैंने जो वज़ाइफ दिए हैं वो कर, तस्बीहात दी हैं वो कर, अल्लाह के सामने इस अमल को पेश कर, अल्लाह की बारगाह में इस अमल को पेश कर, अल्लाह की बारगाह में इस अमल को पेश कर। मुझे बात हुई हो गई, अरसे के बाद मिला, मुझसे कहने लगा जी आपने तो मुझे कमाल की चीज बता दी, मुझे जब भी मुसीबत होती है खड़े खड़े अल्लाह से बातें करता हूं और अल्लाह के सामने वो पेश करता हूं। और कहा कि इसके अलावा मेरी जिंदगी में और कुछ खोट और खयानतें थी, मैंने वो खत्म की, वो खत्म करने के बाद मैंने वो भी अल्लाह के सामने पेश की, अल्लाह की बारगाह में पेश की। कहा ये तो ऐसी है कि जैसे नकद होता है, हमारी हर नेकी सिफारिश है, हमारा हर कदम सिफारिश है। अल्लाह तेरी मोहब्बत में, तेरे हबीब के इश्क में, मोहम्मद आले मोहम्मद, मोहम्मद असहाब मोहम्मद, मोहम्मद औलियाए मोहम्मद की मोहब्बत में उठा। ए अल्लाह तू कबूल कर ले, फला खता थी मैं कर सकता था, बस तेरी रजा की खातिर। अल्लाह किसी का सोना पैसा गिरा था, किसी का माल चीज थी, किसी का मकान हक था, किसी की जमीन चीजें थी जो मैंने दबाई हुई थी, तेरी रजा की खातिर की मैंने, उनको उनका हिस्सा दे दिया, उनको उनका हक दे दिया। दुनिया ने मलामत की, खुद उन्होंने मलामत की, बुज़दिल था, देखो हम मुकदमा जीत गए। एक साहब को मैंने कहा मां और बेटे और ये बेटा अकेला अदालत में खड़े होते थे जायदाद की खातिर। मैंने कहा हार जा, मां के सामने हार जा, दुनिया तुझे बुज़दिल कहे, लानत कहे, मलामत कहे, मां के सामने हार जा, भाइयों के सामने हार जा। वो हार गया। कुछ जिंदगी में सफर ऐसे होते हैं जिसमें बाज नेकियां ऐसी होती हैं, इंसान उनको मामूली समझता है। अम्मा की नेकी, अब्बा की नेकी दूध वाली थी, वहां क्या हुआ, बुढ़ापा, नींद आ गई, बुढ़ापे में नींद आ गई, पर उसने उस नेकी को संभाला। मजदूर की नेकी थी, उसकी मजदूरी अदा की, मुनाफे के साथ करता गया, वो नेकी उसने अल्लाह की बारगाह में पेश की। खता का मौका था, खता को अल्लाह की रजा के लिए छोड़ा, ये खता का ना करने, ये अमल उस करीम की बारगाह में पेश किया। हमारा तो कदम कदम कैश हो रहा और कैश होगा, हमारा तो सांस सांस कैश हो रहा और कैश होगा। अल्लाह तू जानता है, तेरी रजा की खातिर रोजा रखा था। अल्लाह रोजा आंखों का, सांसों का, जज्बों का, तन्हाइयों का, पेट का, कान का, आंख का, मैंने ये रोजा रखा था। ऐसा किया का भूख ने करवट भी ली थी, प्यास ने शिद्दत भी कही थी, मैंने तेरी रजा की खातिर, अल्लाह मैंने तेरी रजा की खातिर आने वाले मेहमानों को खाना खिलाया था, उनके बैतुल खला साफ किए थे। अल्लाह तेरी रजा की खातिर बर्तन धोए, दस्तरखान समेटा, सफाइयां की,
उनका इस्तकबाल किया। ऐ अल्लाह सब तेरी रजा की खातिर, तू जानता है कोई नहीं था। और अंदर अगर कोई ख्याल, गुमान, एहसास आए भी सही कि तूने बहुत बड़ा अमल, बहुत बड़ी नेकी की है, अपने मन को संभाले, अपने तन को संभाले, अपने जज्बों को संभाले, अपनी सांसों और अपनी कैफियत को संभाले संभाले संभाले, और वो अल्लाह की बारगाह में पेश करे। और हम पेश ना भी करें तो उसके उसके खातों और रिकॉर्ड के अंदर वो चीज मौजूद है, और यही पल पल तो तुलेगा। और मैं क़यामत के दिन होगा और बंदा हर तरफ से मायूस हो जाएगा, उसको कोई अमल नेकी साथ छोड़ जाएगी। अचानक उसका तराजू खाली, हर चीज, यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी, सब छोड़ जाएंगे, कोई साथ नहीं होगा, नफ्सा नफ्सी होगी। तो ये ऐलान होगा ये जहन्नमी है। लेकिन अचानक एक थैली ऊपर से गिरेगी तराजू में, तराजू वजनी हो जाएगा और ऐलान होगा ये जन्नती है। हैरान होगा, सब खत्म, थैली कहां से आ गई? तो फरमाए ये वो थैली है, एक दफा तूने एक मैयत को दफन करते हुए सिर्फ 3 मुट्ठियां मिट्टी की डाली थी, ये उस नेकी का सवाब है। तू तो भूल गया, 3 मुट्ठियां मिट्टी की, वमिनहा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। तूने तो 3 मुट्ठियां डाली थी मिट्टी की, तू अमल भूल गया, ये उस नेकी का सवाब है। एक एक चीज कैश होती है, एक एक चीज लिखी जा रही है, एक एक चीज नामा अमाल में वजन बढ़ा रही है। नेकी का बोल है, किसी के बारे में सोच है, कोई खिदमत है, अपनी बोटी है छोड़ के उसको दे दी, अच्छी जगह छोड़ के उसको दे दी। मेरे यहां आगे एक साथ बैठते हर बंदे को कोहनियां मारते, हट इधर हो जा, इधर हो जा। मैं कहा छोड़ दे, ये जिंदगी अल्लाह के यहां नापसंदीदा जिंदगी है, पर वो मानने को तैयार नहीं बेचारा। कोहनियां मारना हर बंदे को, इधर कोहनी मारी, यानी उसके अंदर इतना करंट है कि अगर उसके साथ कोई लगे तो एक धमाका होता है। अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह वालों, ये छोटी जिंदगी का निजाम है, ये रब की बारगाह में तोला जा रहा है, रखा जा रहा है, रिकॉर्ड में संभाला जा रहा है। अच्छा, फिर ये नहीं है मैं गया मर गया खत्म, नहीं। वकाना अबू हुआ हाय, उनका अब्बा नेक था, नेकियां संभाल संभाल के रखता था। अब्बे की नेकी, और अब्बा भी कौन था? 7 नस्लों पहले वाला अब्बा, दादे का दादा का दादा दादा, वो था। उसकी नेकियां नस्लों के काम दुनिया की शक्ल में आई। अल्लाह ने कहा कि इनका खजाना संभाल लो, छोटे बच्चे यतीम हैं, संभाल लो। दीवार गिर गई, खजाना, वो खजाने संभाल संभाल के रखे जाएंगे आपके इन नेकियों की वजह से जो पूरे रमजान में कर रहे हैं। कभी सजदों के नाम पे, कभी तस्बीह के नाम पे, कभी भूख प्यास की बर्दाश्त के नाम पे, कभी अल्लाह की रजा के लिए हराम को छोड़ने के नाम पे, कभी नजरें, कभी कान, कभी जज्बे, कभी सोचें, कभी जलवे। ये सारी नेकियां नस्लों के काम आएगी, नस्लों के। मैं कहता नहीं हूं, मैं अपने बड़ों के मज़ारात पे बैठे रहता हूं और आंसू बहाता रहता हूं कि आपका शुक्रिया, आपकी नेकियां, आपके तकवे, ज़कात का पूरा देना, उशर का पूरा देना, सदकात का पूरा देना, हलाल हराम की पहचान, आपकी चीजें मुझे रोटियां खिला रही हैं, मेरे मजमू को रोटियां खिला रही हैं। नस्लें नस्लें काम आएंगी, नस्लों को काम आएंगे। हम कोई नेकी करके, अमल करके, तस्बीह करके, वजीफा या किसी नाफरमानी से बच के हम क्या समझ रहे हैं कि उस वक्त का मौका था, खत्म हो गया? नहीं, वो नहीं खत्म हुआ, वो रिकॉर्ड बन गया, वो लिखा जा रहा है, वो महफूज किया जा रहा है। वो मेरे काम आएगा, मेरी मौत के वक्त काम आएगा, मेरी कब्र में काम आएगा, मेरी नस्लों के काम आएगा। किसके काम आएगा? नस्लों के काम आएगा।
नस्लों के काम है। और ये सच है और ये हकीकत है कि नस्लों के काम आए। कभी ये ना सोचिएगा कि मेरी नेकी, मैंने नेकी का सिला नहीं पाया, यहां तो नेकी का दौर ही नहीं है। मैं चुप करके सोचता हूं कि क्या बात है। फिर मैं कहता हूं नहीं तारिक, तेरा कसूर है, तूने बताया नहीं। क्या ख्याल है आज मेरे जहन में, आपके जहन में यह मजमून आया है, फिर कहेंगे कि मेरी नेकियों का कोई सिला नहीं मिला मुझे, फिर कहेंगे यहां तो नेकी का दौर ही नहीं है। उन्होंने कहा जी बड़ी नेकियां करके देख ली है, बड़ी बातें करके देख ली है, यहां 2 नंबरी का दौर है, यहां 2 नंबर लोगों को सलाम किया जाता है, कोई नेकी नहीं, किसी का नेकी नहीं, कोई नेकी नहीं मानता। मैंने जिससे नेकी किया है उसने मेरे साथ बदी की है। ये अमूमी मुआशरे में अल्फाज है, अमूमी कानों में सुनने में मिलते हैं। बचपन से 55 तक यही सुनते रहे कि मेरी नेकी का मुझे ये सिला मिला, मेरी ये मिला, ये मिला, ये मिला। यहां तो दौर ही नहीं है। अब वो दौर नेकी वाले बदल गए। अरे नहीं, हर दौर है। इंसान है, अगर मुंह से निकल भी जाता है, मेरे मुंह से निकलता होगा, निकल जाता है, तो बाद में नदामत हो, नहीं मैंने नेकी इसलिए नहीं की थी, और मेरा रब इसका सिला मुझे देता है, देगा, दे रहा है, देगा। मैं भी पता नहीं दिन में कितनी दफा कह जाता हूँ। अमूमी मुआशरे में ये लफ्ज है, यहां नेकी का दौर नहीं, यहां बदमाशी का दौर है, 2 नंबरी का दौर है। मैंने बड़ी 1 नंबरी करके देख ली है, बहुत नेकियां। नौज़बिल्लाह बाज़ औक़ात अल्लाह को शिकवे करते मैंने देखा। एक साहब थे नौज़बिल्लाह 70 दफा नौज़बिल्लाह मैंने अल्लाह को गालियां दे देखा। ओए होए, अस्तग़फिरुल्लाह, कि मैंने ये नेकी की थी, मेरे साथ ये हो गया, उसने बदी की थी, उसके साथ ये हो गया। अल्लाह तो कहता है नेकियां कर, तो मेरा दोस्त बन गया है, और अपने दोस्त पे आजमाइश तो दोस्त पे आती है। सुनो, एक छोटी सी चीज बताता हूं, सदा काम आएगी। फरमाया एक सफेद बादल उठा, ए अल्लाह मैं क्या करूं? फरमाया मेरे दुश्मनों पे सोने बरसा, चांदी बरसा, माल बरसा, दौलत बरसा, इक्तदार बरसा, लशपश बरसा, इस्तकबाल, माल, चीजें बरसा। तो सफेद बादल बरसा, अल्लाह के दुश्मनों के ऊपर चीजें, एक स्याह बादल उठा। अल्लाह क्या बरसूं? मेरे दोस्तों पर आजमाइशें बरसा। 4 दिन की दोस्ती, 4 दिन की आजमाइशें हैं, और अल्लाह के दुश्मन 4 दिन की। इसलिए कहा, हदीस में मफहूम है, अल्लाह का दुश्मन कहेगा काश मुझे एक घूंट ठंडे पानी का ना मिलता, ऐ काश मुझे एक लम्हा सुख का ना मिलता, ऐ काश। सफेद बादल उठा। दुनिया है, इंसान है, मुतासिर हो जाता है कि वो नाफरमान होके उसके लिए माल, दौलत, चीजें, गाड़ियां, सवारियां, फला ये है। मौला मैं नेकियां कर करके पिस गया। नहीं, सारे नबी नेकियां करके पिसे थे। आले रसूल पे आजमाइशें, नेकियां, आले रसूल ने कोई गुनाह नहीं किए थे, उनके तो घर के घर मिट गए। क्या रब नौज़ुबिल्लाह उनके साथ नहीं था? सहाबा कराम की जिंदगी उठा के देखें, उनके बच्चे प्यासे बिलक बिलक के, उनके घर, उनके पानी, उनके पास खजूर नहीं, मुंह की खजूर में मुंह की गुठली है, बस जिंदगी यही है। क्या मुझसे रब नाराज था? नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं था। सफेद बादल उठा, बरसा दौलत, माल, चीजें, स्याबार मेरे दोस्तों पे आजमाइशें, इम्तिहान। एक दरवेश मुझे कहने लगे तो भाई वेट वगैरह नहीं है, क्या करूं? कागज उड़े तो मेरी तवज्जो इधर चली जाती, मैं क्या करूं? अब आप खुद सोचें, पैड का कागज पंखे से उड़ रहा है, मेरे मजामीन छीन रहा है, इतनी तो नजाकत है, मैं क्या करूं? अब सोने वाला फिर क्या करेगा मेरे साथ? यानी आज पंखे चले हैं, मौसम बदला है, पैड का कागज उड़ रहा है, इस कागज का उड़ता है, और मुझे वो परेशान करता है।
اس کی ایک وجہ ہے، میں رٹ کے نہیں آتا، اللہ سے کہتا ہوں اللہ مجھے اپنے علم میں سے علم عطا۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں پریشان کرتی ہیں، اس لیے بڑی بڑی ہستیوں کے بارے میں یہاں تک ہے۔ اب میں مضمون بدل جاؤں گا، کچھ کہنا چاہتا تھا پتہ نہیں کیا کہہ رہا تھا۔ فرماتے تھے جب میرے سامنے بیٹھا کرو، درس ہو مجھے دیکھا کرو، جب میرے سامنے آ کے ذکر کیا کرو مجھے مت دیکھا کرو، دیکھا ہی نہ کرو، تمہارے ذکر سے میرے ذکر کی کیفیات ختم ہوتی۔ شیخ الحدیث فرماتے تھے، مجھے ان کے خادم مدینہ منورہ میں انہوں نے بتایا، مولانا زکریا رحمت اللہ، ہاں ایک درویش مجھ سے کہنے لگے میں نے اللہ سے مانگا اللہ جنت دکھا دے، کیسی ہوگی کیسی ہوگی کس طرح۔ اللہ اچانک خیال ایک میں نے خواب دیکھا، اور خواب دیکھا کہ قیامت آ گئی، لوگ بھاگ رہے ہیں، افراتفری ہے، میں جنت کے راستے ڈھونڈ رہا ہوں، ایک طرف تھوڑے سے لوگ جا رہے ہیں، میں بھی ادھر گیا، ایک دربان کھڑا ہے، اس نے مجھے روک دیا، نہیں جا سکتے، یہ جنت ہے۔ آواز آئی جانے دو، اندر گیا تو سارے غریب بیٹھے تھے، رہی دل کے دل میں حسرتیں جو قضا نے آ کے بٹا دیا، میری بے کسی پہ اے راہ گزر، نہ تو چین اپنا خراب کر، تجھے کیا خبر کہ میں کون ہوں، تہ خاک کس نے سلا دی۔ سارے غریب بیٹھے تھے، تو مالدار جنت میں چلا جائے گا، اس کی رحمت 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 رحمت۔ ہاں کبھی اپنی غربت اور سفید پوشی پہ ندامت نہ کیا کرے، کبھی مالدار بندے کو دیکھ کے اور کبھی مالدار سے نفرت بھی نہ کرے۔ اگر مالدار سے نفرت دل میں آ گئی اللہ کی نظر سے گر جائے گا۔ اللہ کیوں؟ اللہ کہتا ہے میں نے اس کو نوازا ہے، مال میں نے تو اس کو غریب کی ہے، تو میری تقسیم کے اوپر اعتراض کر رہا ہے۔ بڑی بڑی گہری بات ہے، اللہ کہتا ہے میری تقسیم ہے، مالدار سے نفرت نہیں کرنی، اس میں اعتراض نہیں کرنا کہ 2 نمبر مال سارا اکٹھا کیا ہوا ہے، سب جھوٹ ہے، دھوکہ ہے، یہ سب کالا دھن ہے، اور اپنی غربت پہ کبھی ندامت نہیں کرنی۔ کہا واہ مولا واہ، 4 دن کی زندگی ہے، کوئی حرج نہیں ہے، آگے جو عیش دے گا نا پھر وہ مالدار کو نہیں ملیں گے، لیکن کوئی مالدار ایسے بھی ہوں گے جن کو اللہ بڑے بڑے عیش دے گا۔ اس لیے کہا کچھ لوگوں کی دنیا میں جنت ہوتی، آخرت میں بھی جنت ہے۔ کوئی دنیا کے غریب آخرت کے امیر، کوئی دنیا کے امیر آخرت کے غریب، کوئی دنیا کے بھی امیر اور آخرت کے بھی امیر۔ بس انشاءاللہ یہ نیکیوں کا سامان کرتے کرتے اللہ کی بارگاہ میں پہنچیں گے، اور اللہ پاک انشاءاللہ ہمارے عذر بھی قبول کرے گا، اور ہماری چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو تول کے ہمیں اور ہماری نسلوں کو اس کا اجر عطا فرمائے۔ ٹھیک ہے، آپ کا شکریہ، آپ نے جو ہے وہ آج شفقت فرمائی۔ چند کے علاوہ کچھ نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے نہیں ماننا، ابھی بھی ہیں، ایک شفقت فرمایا کریں۔ اور دیکھیں نا اب بندہ وہ دیکھیں سو رہا ہے، یہ ٹیک ہٹا دیا کریں، آپ کی محبت ہے ٹیک، اور یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو سلا دیتی ہیں۔ میری منت ہے، درخواست، چھوٹا چھوٹا کاغذ یہ چیزیں مجھے متاثر کرتی ہیں، میں کیا کروں، میں بے بس ہوں۔ انہی کی وجہ سے اگر توجہ ہو اللہ کی طرف سے مجھ میں مضامین چیزیں کھلتی ہیں، مضامین چیزیں کھلتی، انشاءاللہ کوشش کریں گے، اپنے آپ کو مجاہدے سے بٹھائیں گے۔ یہی وقت ملنے کا ہے، صبح کا وقت ہے، بھانڈے اور برتن بھرنے کا، جھولیاں بھرنے کا ہے وقت، یہی وقت ہے۔ بندش تو لاہوتی عمل ہے، بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں، کہیں یہ روز کیا عمل ہماری طبیعت کا حصہ نہ بن جائے۔ پر ٹھیک ہے، انگلیوں میں انگلیاں ڈال کے اور پھر پڑھ لیتے ہیں، ذکر کر لیتے ہیں، دعا کر لیتے ہیں، نہ
आपने एक चीज सुनी आज के कश्फुल माजूब में, अल्लाह अगर अमल तेरी रजा की खातिर है तो उसमें हर वक्त अल्लाह का ध्यान, अल्लाह का जिक्र किसके ध्यान से? जिक्र अल्लाह का और ध्यान भी अल्लाह का। अल्लाहुम्मा काफा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामी में आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामी में आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामी में आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामी में आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामी में आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामी अल्लाहुम्मा काफा या आइन। आमीन आमीन। आज आपके इल्म में है कि 17 रमज़ान के ताकतवर पैकेज हैं, बहुत हैरत अंगेज तोहफे हैं, और जुमे के बाद के अमल बड़ी तलब के साथ, बड़ी तड़प के साथ और बहुत जज्बे के साथ लग लग के, और उससे पहले तिलावत, तस्बीहात, थोड़े से दिन बाकी रह गए, 15 रोजे, आज 15वां रोजा है, तो आधा रमज़ान ख़त्म हो गया, सलवटों में पता ना चला। और ख़ास तौर पे आपने ये जो दरमियान के अशरे का मुजाहिदा किया ना, मैंने कहा है पहला अशरा और जो दूसरा अशरा होता है, इसमें सबसे बड़ा मुजाहिदा होता है। आप माशाल्लाह आधे मुजाहिदे से निकल आए हैं, अभी आधा मुजाहिदा बाकी है, तो इसमें मज़ीद हिम्मत, इबादत में, आमाल में, एक दूसरे के साथ दरगुजर में, एक दूसरे के साथ मोहब्बत में ठोकर लग गई है, कोई हर्ज नहीं। दरगुजर करके सफाई का ख्याल रखना, खास तौर पे दरियों के नीचे, चटाइयों के नीचे, बैतुल खला, तो ये चीज़ें इंशाअल्लाह इसका हम बहुत ख्याल करते हुए चलेंगे, और आज का अमल भी बहुत ताकत से, तवज्जो से करेंगे इंशाअल्लाह ताला। बैठ के अल्लाह का जिक्र अल्लाह के ध्यान से करेंगे, अल्लाह का जिक्र अल्लाह के ध्यान से, बहुत तलब से, बहुत तड़प से, दिल के जज्बों से उसको तरस आ जाए, उसको रहम आ जाए। और ये सारा कलमा, ये जिक्र, ये रिकॉर्ड में संभाल संभाल के रखा जा रहा है, और इंशाअल्लाह नस्लें भी खाएंगी। अल्लाह मुझे आपको भी लुक्मे इज्जत, वकार और रूहानी दस्तरखान खिलाएगा। ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 इल्लल्लाह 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 इल्लल्लाह
اللہ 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 آمین. نستغفرك ونتوب إليك سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك يا أكرم من كل كريم ويا أعظم من كل عظيم أغثني من جودك وكرمك مد عمري ملاقي العاقبة أنت الله على كل شيء قدير اللهم إني أعوذ بك من الكسل والحرم وسوء الكبر وفتنة الدنيا وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين.